बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट, बहुत बड़ी खबर है कि अमेरिका की कौमी सलामती के मुशीर जो हैं उन्होंने अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप को एक रिपोर्ट पेश की है। ख़तरनाक रिपोर्ट है और कहा गया है, जो मशवरा दिया गया है वो ये है कि ईरान के ऊपर अटैक ना किया जाए। ये किस किस्म की रिपोर्ट है और इसमें क्या क्या चीज़ें हाईलाइट की गई हैं, एक बड़े सीनियर तरीन जो मुशीर हैं उनकी जानिब से ये रिपोर्ट दी गई है, इसकी तमाम तर डिटेल्स। जबकि दूसरी तरफ एक और बड़ी खबर कि पाकिस्तान ने भी बड़े पैमाने पे तैयारियां शुरू कर दी हैं। इस वक्त पाकिस्तान को 300 के करीब 300 जो है वो खौफनाक किस्म के मिसाइल फ्राहम कर दिए गए हैं। ये मिसाइल किस नोयत के, किस किस्म के हैं, ये तमाम तर डिटेल्स आपके साथ शेयर करेंगे। इंडियन मीडिया हिंदुस्तान टाइम्स ने रिपोर्ट जारी की है। इसके बाद नाज़रीन एक और बड़ी खबर है कि अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने इधर ग्रीनलैंड और इधर जो है वो ईरान वाला मामला छेड़ के तो बड़ी गेम इस वक्त कर दी है यूक्रेन के साथ। यूक्रेन को क्या कहा गया है कि अब हम बिल्कुल नहीं आ रहे, तो अब क्या करना है आपने, जो ट्रंप कहता है वही कर लो। इसकी तमाम तफसीलात भी आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल बड़ी अजीब है कि एक तरफ तो अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप प्लानिंग ये कर रहे हैं कि शायद इस हफ्ते इतवार को ईरान के ऊपर हमला किया जाएगा और हमला भी छोटा मोटा नहीं, बड़ा खौफनाक अटैक होगा। और अभी इनिशियली जो इकदाम उठाया गया वो चाइना के खिलाफ उठाया गया, यानी जो स्ट्रेट ऑफ होर्मुज़ है उसमें जो चोक पॉइंट्स हैं उनको बंद कर दिया जाए ताकि जो तेल की फराहमी है ईरान की जानिब से चाइना को वो मुकम्मल तौर पर स्टॉप हो जाए। और दूसरा जो कदम उठाया गया वो ये है कि जी हम दूसरे एयरक्राफ्ट कैरियर का इंतज़ार करें जो कि इस वक्त रास्ते में है। अब नाज़रीन, इस दौरान एक बड़ी डेवलपमेंट हुई है कि अमेरिका की कौमी सलामती के साबिक मुशीर जॉन बोल्टन की जानिब से एक रिपोर्ट दी गई है अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप को। और ये रिपोर्ट डेफिनेटली जो मौजूदा इनके कौमी सलामती के मुशीर हैं जैक सलवान, उनकी जानिब से दी गई होगी। तो ये खबर जो ये रिपोर्ट है उसमें उन्होंने कहा है कि ईरान के ऊपर कोई भी एक हमला या एक जोरदार हमला भी ईरान से ईरान की रजीम को चेंज नहीं कर सकता, ना ही अमेरिका उसमें अपने मतलूबा अहदाफ को हासिल कर सकता है। और अगर अमेरिका यहाँ पे समझता है कि वो कई दिन भी इस जंग को जारी रखे और 4-6 हमले करे तो इसके बाद भी वो इस दफ़ा की जंग में वो रजीम चेंज नहीं कर सकता। अगर अमेरिका वहाँ पे अपने अज़ाइम को हासिल करना चाहता है तो वो पहले होमवर्क करे। वहाँ पे जिस तरह से इसने पहला अटैक करवाया, ये जो फसादात वाला है, तो वो नाकाम हुआ, तो उसके बाद अमेरिका को बाज आ जाना चाहिए था, लेकिन उसने फिर उसके बावजूद अग्रेशन जारी रखा। तो उसने कहा कि जो अंदरूनी रिपोर्ट्स हैं वो ये हैं कि जो उनके खिलाफ जो अंदर से उसे यकीन दहानियाँ करवाई गई हैं कि इस दौरान बड़े पैमाने पे फसादात फूटेंगे, तो वो झूठ है, ऐसा कुछ भी नहीं हो सकेगा। और जो नाज़रीन गैर मामूली चीज़ें हैं वो ये हैं कि अमेरिकी सदर ने कहा जी कि वहाँ पे कोई फांसियाँ नहीं दी जा रही। ईरान ने आज भी जो इसराइल की खुफिया एजेंसी मोसाद है उसके लिए काम करने वाले एक एजेंट को आज फांसी दी है। और उन्होंने कहा जी कि हम कोई किसी के गुलाम नहीं, हम अपने कानून के मुताबिक फैसले करते हैं और उसके मुताबिक हम एक्ट करेंगे। तो वो जो दावा था जी कि इस वजह से हम अटैक नहीं करेंगे, उन्होंने फांसियाँ रोक दी हैं, वो भी उन्होंने गलत साबित कर दिया। तो ये नाज़रीन रिपोर्ट दी गई है कि ईरान जो है वो इस वक्त जिस टाइप की तैयारियां, क्योंकि इस वक्त मुकम्मल तौर पे तैयार है और उसके बैक पे भी जो खड़े हुए ममालिक हैं वो गैर मामूली हैं, तो अमेरिका को यहाँ पे बेतहाशा नुकसान उठाना पड़ सकता है। बहुत ज़्यादा जानी नुकसान जो है उसका तखमीना बताया गया है कि यहाँ पे हज़ारों की तादाद में अमेरिका के फौजी मारे जा सकते हैं। नाज़रीन, इस वक्त अमेरिका की 50,000 के करीब फौज जो है वो 40 से 50,000 के करीब वो मशरक़ वस्ता में मुख्तलिफ अमरीकी फौजी अड्डों के ऊपर तैनात है। और अगर अटैक्स होते हैं तमाम फौजी अड्डों के ऊपर जो कि 36 के करीब है पूरे मशरक़ वस्ता में, क्योंकि कुछ के ऊपर तो ईरान बराह रास्त करेगा, बाकी के ऊपर वो अपनी प्रॉक्सीज के जरिए हमला करवाएगा। तो ये हमले जो हैं वो इनके लिए बहुत ज़्यादा खतरनाक हो सकते हैं और इससे अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की गवर्नमेंट जो है वो पॉसिबल है कि वो गिर जाए। तो ये खबरें नाज़रीन इस वक्त ट्रंप को दी जा रही हैं।
ٹرمپ کیا حملے کو روکے گا؟ وہ کہتا ہے میرے علاوہ مجھے کوئی روک ہی نہیں سکتا۔ تو بہرحال یہ کچھ تشویشناک صورتحال ضرور ہے۔ دوسری جانب ناظرین، پاکستان اس وقت ایران اور امریکہ کے درمیان کشیدگی میں اپنی تیاریاں مکمل رکھے ہوئے ہے، کیونکہ پاکستان کو اندازہ ہے کہ پاکستان کے مشرق اور مغرب میں دونوں میں ایسے منافق اور انتہائی یوں سمجھ لیجئے کہ اس کے ٹائپ کے دشمن ہیں، گھٹیا قسم کے دشمن ہیں، کہ جو آپ کو انگیج ہوتا دیکھ کے کسی اور محاذ کے اوپر وہ بیک پہ وار کرتے ہیں۔ تو اب جو ہے ان کے لیے تیاریاں شروع کر دی ہیں۔ ہندوستان ٹائمز کی جانب سے کہا گیا کہ پاکستان کو نیکسٹ جنریشن کے ہائپرسونک میزائل 300 کے قریب جو ہے وہ چائنا نے فراہم کیے ہیں۔ یہ نیکسٹ جنریشن ناظرین وہ ہے کہ جو اس وقت اویلیبل جو بھی جنریشن ہے اس سے نیکسٹ جنریشن کے جو میزائلز ہیں وہ پاکستان کے پاس 300 میزائل پہنچ چکے ہیں، اور پاکستان نے ان کے ایکسپیریمنٹس بھی کیے ہیں۔ آنے والے دنوں کے اندر جنگ کا نقشہ یہ یکسر طور پہ تبدیل کر سکتے ہیں۔ دوسری طرف ناظرین، ایران یہ جو اس وقت انڈیا کے تجزیہ کار ہیں وہ بھی مودی حکومت کو وارن کر رہے ہیں کہ پاکستان کی تیاریاں دیکھو اور اپنے معاملات دیکھو، تمہیں تو دنیا کا کوئی ملک 5th جنریشن جنگی طیارہ دینے کے لیے تیار نہیں، اور پاکستان کے پاس تو 6th جنریشن بھی دینے کے لیے چائنا تیار ہے، تو اس سے باز آ جاؤ۔ تو یہ اپڈیٹس ہیں۔ اور دوسری طرف ناظرین ایک اور بڑی خبر ہے، آج امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے یوکرائن کے جو صدر ہیں ولادیمیر زیلنسکی ان سے کہا ہے کہ وہ روس کی شرائط کے اوپر جنگ بندی کرے اور اپنے لوگوں کی جانیں بچائے، ادروائز اس کے پاس کوئی دوسرا راستہ نہیں ہے۔ جیسے جیسے وقت گزرتا جائے گا پہلے سے زیادہ سنگین اور خطرناک قسم کی دھمکیاں جو ہیں وہ مل سکتی ہیں، سنگین اور خطرناک قسم کی چیزیں جو ہیں وہ سامنے آ سکتی ہیں۔ جتنے علاقوں کے اوپر رشیا تسلط قائم کرتا جائے گا وہ اس کو کنٹرول کرتے جائیں گے۔ ناظرین یہ بہت غیر معمولی خبر ہے، کیونکہ حالیہ عرصے کے دوران آپ نے دیکھا ہوگا کہ جو پیوٹن ہے انہوں نے بھی ایک بیان دیا تھا جس میں انہوں نے کہا تھا گرین لینڈ کا معاملہ امریکہ جانے اور ڈنمارک جا رہے، ہمیں کیا لگے اس پورے معاملے سے، وہ چاہے تو اس پہ قبضہ کر لیں، پہلے بھی یہ جو ہے وہ کنٹروورشل قسم کی چیزیں آتی رہی ہیں، تو ہمیں اس چیز سے کوئی لینا دینا نہیں ہے۔ تو میں نے آپ کو بتایا تھا ناظرین کہ یہ انہوں نے آپس میں گیم طے کر لی ہوئی ہے کہ ان کے معاملات کے اندر امریکہ نہیں بولے گا اور ان کے معاملات کے اندر جو ہے وہ رشیا نہیں بولے گا۔ تو اب یوں لگتا ہے کہ جو ہتھیار وغیرہ پہنچائے جا رہے ہیں رشیا کی جانب سے ایران کو، ایران والا معاملہ کچھ اور طرح سے، کیونکہ ایران جو ہے وہ نہ صرف ان کا بڑا اہم پارٹنر ہے، کیونکہ اس جنگ کے اندر انہوں نے جو شاہد 136 ڈرون دیے ہیں تو اس نے جنگ کا تقریباً پاسا پلٹ کے رکھ دیا ہے۔ اور آپ اندازہ لگائیں کہ جب رشیا جیسا ملک ایران سے ڈرونز لیتا ہے تو آپ سوچیں کہ ایران کے ڈرون جو ہیں وہ کس نوعیت کے ہوں گے، یہ کتنے خطرناک ہوں گے۔ ایران اس وقت ناظرین مکمل طور پہ تیاریوں میں ہے، 80,000 کے قریب ڈرون اس کے اس وقت ریڈی ہیں، 400 میزائل اینڈ ڈرون پر ڈے تیار ہو رہے ہیں اس جنگ کے لیے، اور انہوں نے کہا کہ ہمارے پاس اتنی کیپیسٹی ہے کہ 30,000 بیلسٹک میزائل ہم فائر کریں گے، اور روزانہ کی بنیاد پہ اگر ہم 2,000 میزائل جو ہیں وہ فائر کرتے رہیں تو بھی ہم اگلے 5 سے 6 سال ان کے خلاف جنگ لڑ سکتے ہیں۔ تو ان کے ارادوں کو دیکھا جائے اور دیگر جو معاملات ہیں ان کو دیکھا جائے تو صاف پتہ چل رہا ہے کہ رشیا چائنا جو ہیں وہ ایران کے ساتھ تو کھڑے ہوں گے، لیکن دوسری طرف ناظرین امریکہ نے 5 سال تک جنگ میں لاکھوں لوگ مارے گئے، اور اب جو ہے وہ انہیں کہا جا رہا ہے کہ آپ کا جو دل کرتا ہے کریں، یعنی کہ یوں کہہ دیجیے کہ ہاتھ کھڑے کر دیے گئے۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں اس تمام صورتحال کے بارے میں۔ آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔